बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान के सियासी हलकों में या सियासी पंडितों में ये मौजू बड़ा ज़ेरे बहस है कि हुकूमत जाने वाली है, और तरह तरह की मंतकें और तरह तरह की दलीलें दी जा रही हैं कि अब इस हुकूमत का जाना ठहर गया है। कभी कहा जाता है कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान फासले बहुत बढ़ गए और इस्टेब्लिशमेंट ने एक मुतबादल सियासी प्लान का हतमी फैसला कर लिया है, और शहबाज शरीफ साहब की जमानत पे रिहाई, उनके बाहर जाने की बातें और नवाज शरीफ के साथ मामला तय करने को एक बहुत बड़ी सियासी तब्दीली के साथ जोड़कर देखा जा रहा है। दूसरी तरफ जहांगीर तरीन का जो ग्रुप है और जिस अंदाज से वो सामने आया है, उसके बारे में भी ये बातें की जा रही हैं कि जहांगीर तरीन जो है वो एक कोई कलीदी किरदार अदा करेंगे हुकूमत के खात्मे के बारे में। और ये भी कहा जा रहा है कि इस बार तब्दीली का जो नुक्ता है वो मरकज की बजाय शायद पंजाब से शुरू हो और पंजाब में पहली तब्दीली आए। अब ये खबरें भी आई हैं कि चौधरी निसार जो है वो भी एक्टिव हुए हैं और शायद वो पंजाब असम्बली का हलफ उठाने के लिए तैयार हो गए हैं। और पंजाब में चौधरी बरादरान, चौधरी निसार, मुस्लिम लीग नून और जहांगीर तरीन ग्रुप जो है वो मिलकर उस्मान बुज़दार की हुकूमत का खात्मा करेगा। आपको याद है चंद दिन पहले एक खबर गर्दिश कर रही थी कि कुछ वफाकी गुजरा की जो है हमारे पसे पर्दा कुव्वतों के साथ मुलाकात हुई, जिसमें पंजाब की तब्दीली के बारे में न सिर्फ बातें हुई बल्कि पंजाब के वज़ीर आला के हवाले से और KPK के वज़ीर आला के हवाले से आला क़यादत ने, जो अस्करी क़यादत है, उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का भी इज़हार किया। लेकिन साथ साथ ये कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब भी इस पूरी तब्दीली के ऊपर नज़र रखे हुए हैं, और उन्होंने ख़ास तौर पे जो असद उमर के ज़रिए पैगाम दिया कि अगर उनका रास्ता रोका गया, उनको हुकूमत ना करने की दी गई, उसमें रुकावटें डाली गई तो फिर वो असम्बलियों को तोड़ने का ऑप्शन इख्तियार कर सकते हैं और नए इंतखाबात की तरफ जा सकते हैं। अब यानी अंदाज़ा लगाइए, वो जो PDM था, जो हुकूमत गिराओ तहरीक के नाम पर बना था, वहाँ से चलते अब बातें जो है वो इस्टेब्लिशमेंट और अपोजिशन के दरमियान पसे पर्दा मुफाहमत के नतीजे में एक बड़ी तब्दीली की बातें की जा रही हैं। फिर मामला जो है वो जहांगीर तरीन ग्रुप के ऊपर आके खड़े हो गए कि शायद जहांगीर तरीन ग्रुप जो है वो कलीदी किरदार अदा करे। और दिलचस्प बात यह है कि आज जहांगीर तरीन ग्रुप के 3-4 MPs ने वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से मुलाकात की और अपनी हिमायत का यकीन दिलाया। असल में बातें ये है, देखिए, जो हुकूमत की तब्दीली की बातें थी, मुझे लगता है कि उसका वक्त अब गुजर गया है। अब 3 साल का अरसा जो है इस हुकूमत को होने वाला है। अब तो 1.5-2 साल हुकूमत के पास है। अब मुझे लगता है कि मामलात शायद कोई बड़ी तब्दीली की तरफ ना जा सके, और ये जो कहा जा रहा है कि जी हमने हुकूमत को गिरा देना है, हुकूमत को तब्दील कर देना है, शायद उस तरह की बातें सामने ना आ सकें। मैं महसूस कर रहा हूँ मुमकिन है कि इलेक्शन शायद जो है 6 माह पहले, साल पहले जो है वो कबल अज़ वक्त इंतखाबात हो सकते हो। मामला अब इंतखाबात की तरफ ही जाएगा और नए इंतखाबात का रास्ता ही मुझे लगता है कि वो एक ऑप्शन होगा, चाहे वो 2022 में हो या 2023 में हो। अब इस वक्त अपोजिशन का सारा जोर भी नए इंतखाबात की तरफ होगा, और आपने देखा कि हुकूमत की भी इस वक्त तवज्जो का मरकज जो है वो नए से नए तरक्याती मंसूबे हैं और वो डेवलपमेंट प्रोग्राम है जिनको वो दिखाकर लोगों को ये कायल करना चाहती है कि हम जो है वो ज़्यादा बेहतर तरीके से परफॉर्म करने में कामयाब हुए हैं। और ख़ास तौर पे इमरान खान को इस बात का अच्छी तरह एहसास है कि अगर उन्होंने 2022 के अंदर वो सब कुछ डिलीवर ना किया तो लोगों का एतमाद हासिल करना उनके लिए चैलेंज हो जाएगा। दूसरी तरफ इमरान खान साहब जो है वो बज़द है, एहतसाब के मामले पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहते हैं। आपने देखा जो रिंग रोड वाला वाक़या है उसमें उनके मुशीर जुल्फ़िकार बुखारी साहब का नाम भी आ रहा है, उसमें वफाकी वज़ीर गुलाम सरवर साहब का नाम भी आ रहा है, और बहुत से लोगों का नाम आ रहा है, और कहा जा रहा है कि प्राइम मिनिस्टर उसको समझौता करने के लिए तैयार नहीं है। जहांगीर तरीन के मामले में भी उन्होंने कहा है कि शफाफ तहकीकात होंगी लेकिन किसी को कोई रियायत नहीं मिलेगी। और इमरान खान साहब बार बार एक नुक्ता फिर दोहरा रहे हैं कि शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, मरियम नवाज या शरीफ फैमिली समेत किसी के साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा, वो किसी को NRO नहीं देंगे। इस्लामाबाद की जो खबरें हैं वो ये बताती हैं कि जहांगीर तरीन के ग्रुप के सरगर्म होने के बावजूद हुकूमत को फौरी तौर पे कोई खतरा नहीं है, और इस बात का इम्कान मौजूद है कि यही जहांगीर तरीन के जो ग्रुप है
یہ چاہے اسمبلیوں میں علیحدہ نشستوں پہ بیٹھے، چاہے آپ اس کو پارلیمانی نیا گروپ قرار دے دیں، لیکن بجٹ اجلاس کے اندر یہ لوگ کسی نہ کسی شکل میں حکومت کا ساتھ دیں گے۔ اگر انہوں نے حکومت کا ساتھ نہ دیا تو پھر کوئی لاہے عمل جو ہے ان کے بارے میں حکومتی حلقوں میں سوچا جا سکتا ہے، لیکن خیال یہ ہے کہ معاملات ابھی اس نہج پہ نہیں پہنچے یا وہ ریڈ لائن کراس نہیں ہوئی جس کی بنیاد پہ ہم یہ کہیں کہ مرکز اور پنجاب کی حکومتیں جو ہیں وہ تبدیل ہونے والی ہیں۔ پھر ایک اور بات ذہن میں رکھیے، اگر صرف پنجاب کے اندر عمران خان کی حکومت کو گرایا گیا تو پھر مرکز کی حکومت بھی نہیں رہے گی، پھر عمران خان وہی اسمبلی توڑنے کا سیاسی آپشن اختیار کر سکتے ہیں۔ اس لیے مجھے لگتا یہ ہے کہ یہ جو سیاسی پنڈت، یہ جو سیاسی مہم جوئی ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں اور عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ڈیفیسٹ پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور کہتے یہ ہے کہ جی اب جو ہے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نکو نک آ گئی ہے اور عمران خان سے جان چھڑانا چاہتی ہے، مجھے فوری طور پر اس کا کوئی امکان نظر نہیں آتا۔ اس کی ایک بڑی وجہ ہے، پاکستان کی سیاست اس وقت کسی بڑی سیاسی مہم جوئی کی مکمل نہیں ہو سکتی، کیونکہ اگر آپ نے عمران خان کو باہر نکالا تو یہ مت بھولیے گا کہ عمران خان خاموشی سے گھر جا کے بیٹھ جائیں گے، وہ گرائی واٹر پی لیں گے، وہ لالی پاپ لے کے بیٹھ جائیں گے، خاموش ہو جائیں گے، پھر وہ جو مزاحمت کریں گے وہ زیادہ خطرناک ہوگی، کیونکہ ان کے پھر سٹیکس کوئی نہیں ہوں گے، تو وہ زیادہ پھر چیلنج کو اسٹیبلشمنٹ کو چیلنج کریں گے۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ شہباز شریف، نواز شریف سے جان چھڑانے کے لیے ان کے ساتھ تو کمپرومائز کر لے، لیکن پھر عمران خان کی شکل میں ایک نیا جو کھلاڑی جو ہے وہ ایک مزاحمت کے لیے سامنے آ جائے، اور عمران خان کی آپ جانتے ہیں کہ ایک پاپولر پالیٹکس ہے، تو وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے لیے مسائل پیدا کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے یہ کہہ دینا کہ فوری طور پر اس طرح کی تبدیلی کے ساتھ معاملات درست ہو جائیں گے، یہ درست تجزیہ نہیں ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب معاملات جو ہے وہ نئے انتخابات کی طرف جانے چاہیے، ساری توجہ کا مرکز جو ہے وہ نئے انتخابات، انتخابی اصلاحات کی طرف ہونا چاہیے، اور حکومت اپنی کارکردگی پر فوکس کرے۔ یہ جو سیاسی مہم جوئی ہے، یعنی حکومتیں گرانا، ان کے خلاف سازشیں کرنا، پس پردہ قوتوں کا آپس میں ٹکراؤ پیدا کرنا، یہ مجھے لگتا ہے کہ اب کھیل چلنے والا نہیں ہے۔ اور یہ بات دیکھیے PMLN کو بھی ریلائزیشن ہوئی ہے، یہی وجہ ہے کہ مریم نواز نے کہا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ حکومت 5 برس پورے کرے، اور اپوزیشن اس موقع پہ کیوں چاہے گی کہ وہ حکومت کو سیاسی شہید بنا کر پیش کرے؟ یعنی اگر آپ نے حکومت کو زبر کی بنیاد پہ زبردستی طریقے سے نکالنے کی کوشش کی تو اس کا فائدہ تو عمران خان کو جائے گا، پھر عمران خان سیاسی شہید بن کے ایک اپوزیشن بڑی بھرپور طریقے سے کر کے یہ کہیں گے کہ ان کو بھی سازش کے ذریعے نکالا گیا ہے۔ تو ابھی تو اپوزیشن یہ چاہتی ہے کہ عمران خان اپنی مدت پوری کر لیں، اور جو ان کی کارکردگی کو چیلنج کیا جا رہا ہے اس کو ہم زیادہ سے زیادہ بڑھوتی پیدا کریں، اور یہ کہیں کہ یہ ایک ناکام حکومت ہے۔ اگلے انتخابات میں ہم اپنے آپ کو ایک کامیاب سیاسی جماعت کے طور پر، ایک کامیاب اتحاد کے طور پر پیش کریں، کیونکہ اس موقع پر اگر عمران خان کو نکالا تو وہ تو پھر سیاسی شہید بن جائیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ بہت زیادہ جہانگیر ترین گروپ پہ بھی انحصار نہیں کرے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت حکومت گرانا ان کے مفاد میں نہیں ہے، اور ان کو یہ بھی پتہ چل گیا کہ حکومتیں گرتی ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات کچھ طے کر کے۔ اب اسٹیبلشمنٹ بھی اس وقت حکومت گرانے کے موڈ میں نہیں ہے، ان کو بھی لگتا ہے کہ متبادل اس طرح کے آپشنز نہیں ہیں۔ آنے والے چند مہینوں کے اندر یہ بڑی صورتحال واضح ہوگی کہ یہ اپوزیشن اتحاد کہاں کھڑا ہے، فضل الرحمان کہاں کھڑے ہیں، نواز شریف کہاں کھڑے ہیں، مریم کہاں کھڑی ہے، شہباز شریف کہاں کھڑے ہیں، پیپلز پارٹی کہاں کھڑی ہے، عمران خان کہاں کھڑے ہیں۔ اس کے بعد کوئی تانے بانے جو ہیں وہ اگلے صف بندی جو ہے وہ سیاسی اور حکومتی جسے کہتے ہیں انتخابات کے بعد کی صف بندی جو ہے اس پہ غور و فکر ہو سکتا ہے۔ فوری طور پہ جو لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ جتنی ہم اس وقت جسے کہتے ہیں نا سیاسی ٹیلر دیکھ رہے ہیں، ان کے نتیجے میں کوئی یہ سمجھتا ہے کہ حکومت جانے والی ہے، عمران خان کو فوری طور پہ کوئی خطرہ ہے، ان کی حکومت کو گھر بھیجنے کا فیصلہ ہو چکا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ ابھی ایسے کوئی فیصلے کہیں ہوئے ہیں، اور نہ کوئی ایسی صورتحال ہمیں اس وقت نظر آ رہی ہے جس کی بنیاد پہ ہم یہ کہیں کہ حکومت گھر جانے والی ہے۔ بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ عمران خان اس وقت اپنے آپ کو زیادہ مضبوط فیل کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ ان کو لگتا ہے کہ جو اس وقت اپوزیشن ہے اس میں وہ دم خم نہیں ہے کہ وہ ان کا مقابلہ کر سکے، اور پچھلے 6-7 مہینے کی 1 سال کی سیاست دیکھیں تو عمران خان نے اپوزیشن کو برے انداز سے ایکسپوز کیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج PDM ہمیں کہیں نظر نہیں آتی۔ اس لیے سیاسی مہم جوئی کا اب ٹائم نہیں ہے، توجہ کا مرکز نئے انتخابات
और नई हुकूमत साजी पे तो हो सकता है, उस पे कौन अपने कार्ड किस अंदाज से खेलता है, क्या ताने बाने बनाता है, ये आने वाले चंद महीनों के अंदर सूरत हाल को और ज्यादा वाज़ेह कर देगा।